कि भरपूर तालियों के साथ खुदा के कलाम को और खुदा के बंदा को पास्टर अर्जुन भट्टी को जोर से तालियों से सभी तशरीफ रखी। आप सबकी सलामती हो। कलाम मुकद्दस में लिखा है, सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नज़दीक तो बेवकूफ़ी है, लेकिन हम नजात पाने वालों के नज़दीक खुदा की कुदरत है। क्योंकि लिखा है कि मैं हकीमों की हिकमत को नेस्त और अक्लमंदों की अकल को रद्द करूँगा। कहाँ का हकीम, कहाँ का फ़कीह, कहाँ का इस जहान का बहस करने वाला। क्योंकि जब इस दुनिया ने अपनी हिकमत से खुदा को जानना पसंद ना किया, तो खुदा को पसंद आया कि इस बेवकूफ़ी की मनादी के वसीला से ईमान लाने वालों को नजात दे। हालेलुया। इब्रानियों की किताब उसका 12वां बाब उसकी पहली आयत मुबारका में लिखा है, बस जब गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमें घेरे हुए है, तो आओ हम भी हर एक गुनाह और उस बोझ को जो आसानी से हमें जा लेता है दूर करके उस दौड़ में सब्र से दौड़े जो हमें दरपेश है। हालेलुया। आज का हवाला जो है मजमून दिया गया है, मजमून है गालिबाना, और हवाला जो है बुजुर्ग यूहन्ना आरफ सुल्तानुल आरफीन के लक़ब से जिन्हें नवाजा गया कि मार्फत लिखा गया खुदा का कलाम, उसका 3रा बाब उसकी 21वीं आयत मुबारका से। जो गालिब है, खुदा के मुकद्दस कलाम में लिखा है, जो गालिब है मैं उसे अपने साथ अपने तख्त पर बैठाऊंगा, जिस तरह मैं गालिब आकर अपने बाप के साथ उसके तख्त पर बैठ गया। जिसके कान हूँ वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। मुकद्दस कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। जिसके कान हो, क्या हम सभी के कान हैं, लेकिन इसका मतलब ये है कि जो तवज्जा करता है, जो मुतवज्जा होता है, मुतवज्जा करने का कहा गया है कि जो तवज्जा करता है वो सुने। सुनना किसने है? जो कलाम पर तवज्जा करता है। इसलिए हमें ये बावर कराया गया है कि जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है, कि खुदा किसके साथ मुतवज्जा है। आप बड़े मुबारक लोग हैं, क्योंकि आप उस बात के लिए, उस खुदा के प्रोग्राम में शामिल होने के लिए बैठे हैं। क्योंकि लिखा है कलाम मुकद्दस में, मुबारक और मुकद्दस वो है जो पहली क़यामत में शरीक हो, उस पर दूसरी मौत का इख्तियार ना होगा। हालेलुया। कलाम मुकद्दस में जब हम देखते हैं तो लिखा है कि गालिब, जो गालिब आए, और जो गालिब आए मैं उसे अपने साथ अपने तख्त पर बैठाऊंगा। गालिब किस पे आना है? कौन सी ऐसी बात है जिस पर गालिब आना है? जब हम बाइबल मुकद्दस का बगौर पढ़ते हैं तो हमें ये पता चलता है कि जब बुजुर्ग आदम को खुदा ने बनाया और उसे खुशी के बाग में, उसकी बीवी को बनाकर खुशी के बाग में रखा, तो क्या हुआ कि जो खुदा का मुखालिफ है, जो इंसान का मुखालिफ है, वो आ गया। उसने क्या कहा कि क्या वाकई खुदा ने तुम्हें सब दरख्तों का फल खाने से मना किया है? वो घुमा कर पूछता है। पता उसको भी है कि खुदा ने उसको फर्मा बरदारी के लिए बुलाया है, खुदा ने उसको बनाया है ताकि मेरी इबादत करे, लेकिन उसको गुमराह करता है। क्या वाकई खुदा ने तुझे तमाम दरख्तों का फल? उसने कहा नहीं, सिर्फ एक का मना किया, सारे का नहीं। इसी तरह खुदा ने जब वो शैतान की बातों में आ गया, क्योंकि मासूमियत में था, वो शैतान की बातों में आ जाता है और
नाफरमान हो जाता है। तो खुदा इसी तरह कोशिश करता है कि किसी तरह इंसान को सीधी राह पर लाया जा सके, लेकिन नामुमकिन हुआ। खुदा ने अपने बेटे को भेजा ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। इसीलिए मसीह खुदावंद ने बाग ही से, क्योंकि बाग में जो है आदम अपने आप को खुदा से छिपाता है, ताकि क्योंकि वो गंदगी में आ गया था, इसीलिए मसीह खुदावंद अपने आप को बाग ही में खुदा के सामने पेश करते हैं। आदम के लिए, आदम इस नस्ल इंसानी के लिए मसीह खुदावंद ने अपने आप को उसी बाग में से पेश किया। क्या खुदावंद, उसने तो तुझे छुपाया, उसने तो अपने आप को छुपाया था, लेकिन मैं इस नस्ल इंसानी की कफारा के लिए मैं हाजिर हूँ। और मसीह खुदावंद वहीं से शुरुआत करते हैं, ताकि इंसान के सामने एक सैंपल हो, ताकि इंसान के सामने एक नमूना हो कि मैंने किस तरह चलना है, मैंने किस तरीके से अपने आप को खुदा की हुजूरी में दोबारा लाना है। इसीलिए मसीह खुदावंद को खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। क्योंकि बुजुर्ग आदम को भी खुदा ने हमेशा की जिंदगी के लिए बुलाया था, लेकिन जब वो इस जिंदगी में ना रह सका, तो खुदा ने दूसरा प्रोग्राम जो पहले से खुदा ने तरतीब दे रखा था, अपने बेटे को भेजकर, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। उस नमूना को देखकर, उस तरीके से चलकर, उस तौर से चलकर, उस तरीके से चलकर मसीह खुदावंद ने। और इसीलिए जब हम देखते हैं तो चौथे ही बाब में, बुजुर्ग मत्ती रसूल की इंजील उसके चौथे बाब में शाम फिर आ जाता है कि पहले तो ये वहां जब बैठता था, जब खुदा अपने तख्त पर बैठता था, तो वहां तो मैं उसकी हुजूरी में बागी हो गया था, खुदा को पता नहीं चला। और अब मैं देखता हूँ कि ये जिस्म में आ गया है, इसने अपने आप को महदूद कर लिया है, अब इसका क्या हाल है। अब इसको मैं देखता हूँ, और शैतान जो है खुदा के बेटे के सामने आकर क्या कहता है। चौथा बाब, मत्ती चौथे बाब में से हम पढ़ेंगे। लिखा है, उसने, अगर तू खुदा का बेटा है तो फरमा ये पत्थर रोटियां बन जाए। अगर वर्गलाते फिर खुदा के बेटे के सामने, जिसको ये कहा गया सब चीजें उसी के वसीला से पैदा हुई और कोई भी चीज उसके बगैर पैदा ना हुई, उससे आकर कहता है कि अगर तू खुदा का बेटा है, फिर वही बात करता है जैसे उसने बुजुर्ग आदम से कहा था कि क्या वाकई। इसी तरह वो मसीह खुदावंद से भी आकर शैतान उसी लहजे में बात करता है कि अगर तू जानता वो है, लेकिन घुमा कर बात को धोखे में लाना चाहता है कि अगर तू खुदा का बेटा है तो फरमा ये पत्थर रोटियां बन जाए। उसने जवाब में कहा, लिखा है आदमी सिर्फ रोटी ही से ना जीता रहेगा, बल्कि हर बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है। तब इब्लीस उसे मुकद्दस शहर में ले गया और हैकल के किंगरे पर खड़ा करके उससे कहा कि अगर तू खुदा का बेटा है, फिर वही बात, अगर तू खुदा का बेटा है तो अपने तई नीचे करा दे, क्योंकि लिखा है वो तेरी बाबत अपने फरिश्तों को हुक्म देगा कि वो तुझे अपने हाथों पर उठा लेंगे, ऐसा ना हो कि तेरे पांव को पत्थर से ठेस लगे। यीशु ने उससे कहा, ये भी लिखा है कि तू खुदावंद अपने खुदा की आजमाइश ना कर। और फिर लिखे यीशु ने उसे, फिर इब्लीस उसे एक बहुत ऊंचे पहाड़ पर ले गया, दुनिया की सब सल्तनतें और उनकी शानो शौकत उसे दिखाई और उससे कहा, अगर तू झुककर मुझे सजदा करे तो ये सब कुछ तुझे दे दूंगा। यीशु ने उससे क्या कहा, ऐ शैतान दूर हो, क्योंकि लिखा है कि तू खुदावंद अपने खुदा को सजदा कर। कौन सी सल्तनतें दिखाई? उसने अपना जाहो जलाल दिखाया। उसने दुनिया की सल्तनत के
जिस तरह वो इस दुनिया पर हुकूमत करता था, उसने अपने सारे वो जो फरिश्ते उसके साथ गिराए गए थे उनको दिखाया कि देख ये बख्तर लिए हुए हैं, ये इतने खौफो हरास फैलाते हैं, ये मेरे पास तो इतनी बड़ी फौज है, मेरे पास तो ये दुनिया को ज़ेर करने के लिए सारे हथियार मौजूद हैं, अगर तू झुक कर मुझे सजदा करे तो ये सब कुछ तुझे दे दूंगा। तो खुदा जो मसीह खुदावंद है उसके पास तो अपने करोड़ों लाखों फरिश्तगान हैं। उसने कहा है शैतान मेरे सामने से दूर हो, मैं तो आप बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदावंद हूँ। हालेलुया। इसीलिए जब हम देखते हैं तो मैं एक आपको तमसील सुनाना चाहता हूँ कि शैतान की कहानी एक ऐसे बच्चे की है कि जिसको उसकी माँ घर से पहली क्लास का स्टूडेंट है और उसको छोड़ने के लिए जाती है। माँ अमीर है, अमीर घराने का वो बच्चा है, तो उसको नजदीक कोई स्कूल नहीं मिलता क्योंकि स्टैंडर्ड अपना देखती है। वो किसी दूर स्कूल में जाती है और गाड़ी खराब हो जाती है, गाड़ी उसकी रास्ते में खराब हो जाती है, वहीं पे वो गाड़ी छोड़ती है और वर्कशॉप पे लगाती है और उसे कहती है कि मैं वापस आती हूँ तो उससे ले लूंगी, इसको मेरे आने तक ठीक कर दे। और नाश्ता आपको पता है कि जो बच्चे इनके बच्चे होते हैं उनका नाश्ता भी साथ ही होता है, तो वो नाश्ता उसने एक गाड़ी में रोज करवाती है, इसलिए उसको नाश्ता जो है वो उसी पैसेंजर गाड़ी में करवाना था। जब वो उसको लेकर उस पैसेंजर गाड़ी को इशारा देती है, उसमें बैठ जाती है और नाश्ते का भी टाइम हो जाता है, उसको करवाना शुरू कर देती है। तो अभी शुरू करती है तो वो स्टॉप पे गाड़ी दूसरे स्टॉप पे रुकती है, तो वहां से एक लड़का यंग मैन सा वो चढ़ता है, वो भी घर से भूखा है, घर से भूखा भी नहीं है, खाना उसने खाया है, लेकिन वो समझ लो कि हर चीज पे वो फिदा होने वाला है कि कोई भी खाना देखकर निपट गया। उसने देखा कि और सीट भी नहीं है और औरत है भी स्टैंडर्ड की लगती, खाना भी खिला रही है अपने बच्चे को, क्यों ना हो कि मैं इससे इजाजत लेकर के साथ बैठ जाऊं, चलो और कुछ नहीं तो खुशबू तो आएगी खाने की। वो उसके साथ बैठ जाती है। वो उससे कहता है बाजी अगर आप बुरा ना मनाए तो मैं आपके साथ बैठ जाऊं। वो दूसरी सीट पे खाली होती है, वो कहती है जी भाई बैठ जाए। वो बैठती है, बैठ जाता है जब, तो वो औरत क्या करती है, जब भी एक चम्मच उसको जब भी खिलाने लगती है तो वो बच्चा कहता है नहीं मैं नहीं खाऊंगा। वो कहती है मैं भाई को दे दूंगी, वो फिर उसे उसकी तरफ इशारा करके तो वो उसको खिला देती है। जब भाई का नाम आता है तो वो 2 3 4 स्टॉप आगे निकल आता है, शायद मेरा नंबर आ जाए, शायद मेरा नंबर आ जाए। वो 3 4 स्टॉप आगे निकल आता है। जब वो 3 4 स्टॉप आगे निकल आता है तो वो फिर इसी तरह करती है कि अगर तूने अभी ना खाया तो मैं भाई को दे दूंगी। उसने कहा बाजी जल्दी फैसला कर ले, मैं तो 4 स्टॉप पहले ही आगे आ गया। तो शैतान इसी तरह का दिखाता सब कुछ है लेकिन देता कुछ नहीं। इसी तरह हम में से भी कुछ लोग अपना सबक जो है उस छोटे स्कूल में, उस छोटे चर्च में तो कर नहीं सकते, लेकिन और चर्चों में बड़े नाम देकर जाते हैं। तो वहां से जाएंगे, दूसरे लोगों को लक्ष्य मिल रहे हैं, दूसरे लोगों को बड़ी चीजें मिल रही है, शायद मेरा भी नंबर आ जाए। इसलिए वो अपने, क्योंकि ये चर्च जो है खुदा माफ करे, ये इसी चर्चों में इबादत होती है, चर्चों में खुदा का कलाम पढ़ा जाता है। मैं किसी चर्च के खिलाफ नहीं, खुदा का कलाम यहीं से लोग सुनते हैं और बरकत पाते हैं। लेकिन ईमान का यहाँ पर ये निजाम होता है कि हम जिसके साथ हम चल रहे हैं, हम जिस चर्च के साथ हमारा राब्ता में उसी के साथ रहना चाहिए। क्योंकि अगर हमारा काम ज्यादा है, अगर हम उस काम को याद करके और ओवर हो गए तो हमें दूसरे चर्च में जाने की कोई पाबंदी नहीं, लेकिन उस चर्च का काम तो हमने याद नहीं किया लेकिन दूसरे चर्चों में हम जा रहे हैं। ये भी गुनाह के जिम्मे में आता है कि जब एक चर्च का काम, एक खुदा के घर का काम हमें याद नहीं और दूसरे घरों में हम जाते हैं, तो ये इसी मिसाल के साथ है कि हमें मिलना कुछ नहीं
ملنا تو وہ خدا کی اجازت دینا ہے. جب ہم خدا سے مانگتے ہیں تو وہ ہمیں دیتا ہے. جب ہم کلام مقدس پر غور کرتے ہیں تو ہمیں برکت ملتی ہے. جب ہم دعا کرتے ہیں تو پھر جو ہے ہمیں خدا دیتا ہے، کیونکہ دعا کا مطلب خدا سے باتیں کرنا. اسی لیے شیطان دکھاتا سب کچھ ہے لیکن دیتا کچھ بھی نہیں. اس آدمی کی طرح، اس لڑکے کی طرح جو خوشبو کے چکر میں 4 سٹاپ آگے نکل آیا، لیکن جب اپنی نوکری پر پہنچتا ہے تو نوکری والوں نے بھی کہا کہ آج مالک آیا تھا اور اس نے دیکھا کون نہیں آیا ٹائم پہ، اس نے ان کو نکال دیا ہے، ابھی آپ اپنے گھر میں جا سکتے ہو اور جو تنخواہ چل رہی ہے وہ بھی تمہیں نہیں ملے گی، کیونکہ تم نے فیکٹری کا جو اسٹائل ہے، فیکٹری کا جو طریقہ کار ہے اس کو تم نے ڈسٹرب کیا ہے، اس لیے تمہیں تنخواہ بھی نہیں ملے گی اور تمہاری نوکری بھی جاتی رہی. اسی طرح بہت سے لوگ جو ہے وہ ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوتا لیکن وہ ادھر ادھر بھاگتے رہتے ہیں. اس لیے جب ہم دیکھتے ہیں تو کلام مقدس میں مسیح خداوند نے اسی لیے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ جو غالب آئے میں اسے اپنے ساتھ اپنے تخت پر بٹھاؤں گا، جس طرح میں غالب آ کر اپنے باپ کے ساتھ اس کے تخت پر بیٹھ گیا. اس لیے جب ہم دیکھتے ہیں تو مسیح خداوند فرماتے ہیں انسان صرف روٹی ہی سے جیتا نہ رہے گا بلکہ ہر ایک بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے. اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے، اس زندگی بخش کلام سے جو زندگیوں کو بحال کرتا ہے، جو زندگیوں کو بدل دیتا ہے، جو زندگیوں میں خوشحالی لاتا ہے، جو زندگیوں کو ہمیشہ کی زندگی میں بدل دیتا ہے، جو ہمیں اس لیے تیار کرتا ہے کہ ہم سب ہوا میں اڑ کر اپنے خداوند کا، اپنے دلہا کا جو ہے استقبال کرے اور ہمیشہ اس کے ساتھ رہے. کیونکہ میرے اور آپ کے خداوند نے ہم سے وعدہ کیا کہ میں چاہتا ہوں تاکہ میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا. میں چاہتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں، تاکہ جہاں میں ہوں وہاں تم بھی رہو. اس لیے جب ہم دیکھتے ہیں تو بزرگ پطرس جو ہے، جب بزرگ پطرس سے مسیح خداوند نے کہا کہ میں یروشلم کو جاؤں گا، متی رسول کی انجیل اس کے 16ویں باب اس کی جب ہم 22ویں آیت مبارکہ سے دیکھیں تو مجھ سے پیچھے دیکھیں تو مسیح خداوند نے کہا کہ میں یروشلم کو جاؤں گا اور سردار کاہنوں اور فقیہوں کے ہاتھوں سے وہ مجھے پکڑ کر ٹھٹھوں میں اڑائیں گے اور میں بہت دکھ اٹھا کر صلیب پر چڑھ جاؤں گا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھ کر آسمان پر جاؤں گا. تو شمعون پطرس کیا کہتا ہے؟ کیا خدا نہ کرے تجھ پر یہ ہے. مسیح خداوند کس لیے آئے؟ تاکہ نسل ثانی کا کفارہ دے سکے، تاکہ صلیب وہ سزا جو ہمارے لیے مقرر ہے اس کو اپنے پر لے سکے. اسی لیے رومیو 8 باب اس کی پہلی آیت مبارکہ میں لکھا ہے بس جو کام شریعت جسم کے سبب سے کمزور ہو کر نہ کر سکی وہ خدا نے کیا. خدا نے اپنے بیٹے کو گناہ آلودہ جسم میں بھیج کر جسم میں گناہ کی سزا کا حکم دیا تاکہ شریعت کا تقاضا ان میں پورا ہو جو جسم کے مطابق نہیں بلکہ روح کے مطابق چلتے ہیں. کس کے مطابق چلتے ہیں؟ روح کے مطابق چلتے ہیں تاکہ شریعت کا تقاضا جو ہے ان میں پورا ہو. اسی لیے جب ہم دیکھتے ہیں تو کلام مقدس میں لکھا ہے لوکا 22 باب اس کی 31ویں آیت مبارکہ میں تو مسیح خداوند فرماتے ہیں کہ شمعون دیکھ شیطان نے تم لوگوں کو مجھ سے مانگ لیا ہے تاکہ گیہوں کی طرح پھٹکے. کس طرح پھٹکے؟ گیہوں کی طرح تمہیں پھٹکے، لیکن میں نے تمہارے لیے دعا کی ہے. لیکن میں نے کیا کیا ہے؟ میں نے تمہارے لیے دعا کی ہے جب تم واپس آؤ تو بھائیوں کو مضبوط کرنا. اگر تم میرے کلام پر عمل کرو گے تو کیا ہوگا؟ اگر تم میرے کلام کو غور سے سمجھو گے، اگر تم میرے کلام پر عمل کرنا پسند کرو گے تو تم واپس آؤ گے. میں نے تمہارے لیے دعا کی ہے، میں نے تمہیں یتیم نہیں چھوڑا اور نہ میں تم سے دستبردار ہوا. اسی لیے پہلا پطرس اس کی 5ویں باب اس کی 8ویں آیت مبارکہ میں لکھا تم ہوشیار رہو کیونکہ ابلیس ہوشیار اور بیدار رہو، تمہارا مخالف ابلیس گرجنے والے شیر ببر کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے کس وقت کس کو پھاڑ کھائے. اس وقت کس کو پھاڑ کھائے، کیونکہ وہ جال پھیلا کر بیٹھا ہے.
وہ چاہتا ہے کہ ہم غلطی کریں اور وہ ہمیں دبوچے، لیکن اس بچے کے کھانے کی طرح وہ دے گا کچھ نہیں، دکھائے گا سب کچھ، دے گا کچھ نہیں، دکھائے گا سب کچھ۔ اسی لیے کلام مقدس میں لکھا ہے کہ تم نے کرنا کیا ہے، تم نے کس طریقے سے چلنا ہے، تم نے کس طریقے سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ تم نے یہ سب باتیں دے کر گھبرا نہیں جانا کہ اس کے تابع ہو جاؤ کہ نہیں تو جنج کہے گا اسی انج کریں گے، نہیں انج نہیں کرنا، انج نہیں کرنا، بلکہ کی کرنا ہے۔ یعقوب چوتھے باب اس کی 7ویں آیت مبارکہ سے پڑھنا، بس خدا کے تابع ہو جاؤ، بس خدا کے تابع ہو جائے، اس کی فرما برداری کرو اور ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا، وہ تم سے بھاگ جائے گا۔ اسی لیے کلام مقدس میں لکھا ہے، افسیوں 5واں باب اس کی پہلی آیت مبارکہ میں لکھا ہے، بس عزیز فرزندوں کی طرح، بس عزیز فرزندوں کی طرح خدا کی مانند بنو اور محبت سے چلو۔ کس طریقے سے چلنا ہے؟ اور محبت سے چلو، جیسے مسیح نے تم سے محبت کی اور ہمارے واسطے اپنے آپ کو خوشبو کی مانند خدا کی نظر کر کے قربان کیا، اور جیسے مقدسوں کو مناسب ہے تم میں حرام کاری اور کسی طرح کی ناپاکی اور لالچ تک کا ذکر نہ ہو، نہ بے شرمی، نہ بےہودہ گوئی اور نہ ٹھٹھا بازی کا، کیونکہ یہ لائق نہیں، بلکہ برعکس اس کے کیا ہو، شکر گزاری کیا کرو۔ کیا کرو؟ شکر گزاری کیا کرو۔ اور کوئی تم کو بے فائدہ باتوں سے دھوکہ نہ دو، کوئی تم کو بے فائدہ باتوں سے، جس طرح کے وہ کاکے کے کھانے کے، وہ اس بچے کے کھانے کے لیے بیٹھا ہے اور 4 سٹاف آگے نکل گیا، کوئی تم کو بے فائدہ باتوں سے دھوکہ نہ دے، کیونکہ انہی باتوں کے سبب سے نافرمانی کے فرزندوں پر خدا کا غضب نازل ہوتا ہے۔ کس کا غضب نازل ہوتا ہے؟ خدا کا غضب نافرمانی کے فرزندوں پر، جو نافرمان ہو جاتے ہیں، جو خدا سے دور ہٹ جاتے ہیں، جو کسی طریقے سے بہانے بناتے ہیں کہ چلو تھوڑا دور تے ہے، تھوڑا وقت انجوائے کر دے جاواں گے، چلو کتے ہور چلنے انجوائے کر دے جاواں گے، چلو تو بھی جان چھوڑ جے گی، نالے رشتے داراں مل بلاواں گے، سارے کام نال ہی ہو جان گے، سارے کٹھے ہی ہوندے نے۔ لیکن خدا کی آندا ہے میں انسان کو کد نہیں بنایا اپنی بندگی لی، اپنی عبادت لی۔ ٹھیک ہے تسی دوسرے کام کرو، لیکن میں تے ایک ہی دن رکھیا تہاڈے لیے کہ تسی خدا دے گھر چ آنا، وہ عبادت کرنی ہے۔ لیکن یہ نہیں کہ خادم رات دن دعاواں کرتے رہے ہیں، ٹھیک ہے خادم ہور طریقے سے چل رہا ہے، لیکن یہ کہ تسی بھی کسی طریقے نہ چلو۔ لکھیا ہے سوری یہ نہیں کہ میں تھانوں کہن دیا، میں تھانوں اس تو سنا دیا تاکہ اسی جے اسی کوئی ہور طریقے کی گل سوچ رہے ہیں، وہ دنیاوی طریقے نہ مثال نہیں کہ جن نے سبق یاد کیتا مار انہوں ہی پہ کہ جڑا چرچ آ گیا بس انہوں آندے پھرو نہیں تو ٹھیک تو غلط ہے تو اگوں تو ٹائم نہ لایا نہیں۔ اسی اپنے گھر چراغ چلا کے رکھیے، اسی اپنے گھر چراغ چلا کے رکھیے تاکہ پہلا میرے گھر دے لوکاں نوں اس روشنی تو فائدہ پہنچے، تاکہ میرے گھر دے ہر ایک جیل وچ وہ روشنی آ جائے، پھر جڑا میرا رشتے دار بھی آئے اودے تک بھی وہ روشنی پہنچے۔ کیونکہ اگر اسی آپ نے رچ ہوواں گے تو رشتے دار نے کتے بہنا جی، اودے بھی اسی دے وچ بہنا۔ اس تو سانوں چراغ جلا کے کون کیڑا چراغ؟ کلیسیا چراغ ہے، کلیسیا کی یہ چراغ ہے، لیکن اندھیرے دے کام کرے گی تو پھر کی ہے؟ پھر اندھیرا ہی، پھر تاریکی۔ بس لکھیے بس عزیز فرزندوں کی طرح خدا کی مانند بنو۔ اسی لیے جب ہم کلام مقدس میں دیکھتے ہیں تو اسی 6 باب اس کی 13ویں آیت مبارکہ میں لکھا ہے بس چائی سے کمر کس کر اور راست بازی کا بختر لگا کر، پاؤں میں صلح کی تیاری کے جوتے پہن کر، اور ان سب کے ساتھ ایمان کی سپر لگا کر۔ ایمان بڑا ضروری ہے، ایمان رکھنا ہے کہ میں دعا جو بھی کرن دیا میری پوری ہو جائے،
میں جو بھی دعا خدا کو کیتی ہے خدا میری سنتا ہے اور جواب دیتا ہے. یہ نہیں کہ دوسرے چرچ جا کے یا دوسرے کوئی اور بڑے جنہاں دا بڑا لیول ہے اوتھے جا کے تہاڈی دعا سنے گا. نہیں، جتنے بھی تسی دعا کرو گے، کوئی چھوٹے چرچ بھی دعا کرو گے تو خادم تہاڈے لیے دیکھ کے دعا کرے گا تو خدا سنے گا. جے تسی دعا کرو گے تو وہ بھی سنی جائے گی. اور افسیوں 6:17 میں لکھا ہے، اور نجات کا کھود اور روح کی تلوار جو خدا کا کلام ہے لے لو، اور ہر وقت ہر طرح سے روح میں دعا اور منت کرتے رہو. اس غرض سے جاگتے رہو کہ سب مقصدوں کے واسطے بلا ناگا دعا کرو. کیسے دعا کرو؟ بلا ناگا دعا کرو. اور اسی طرح جب ہم دیکھتے ہیں تو بزرگ لوکا طبیب کی معرفت لکھا گیا خدا کا کلام، اس کی 18ویں باب میں لکھا ہے کہ ایک بیوہ تھی، اور اسی شہر میں ایک بیوہ تھی جو اس کے پاس آ کر یہ کہا کرتی تھی، کس کے پاس؟ بے انصاف قاضی کے پاس، کہ میرا انصاف کر کے مجھے مدعی سے بچا. اور اس نے کچھ عرصہ تک تو نہ چاہا، لیکن آخر اس نے اپنے جی میں کہا کہ گو میں نہ خدا سے ڈرتا ہوں نہ آدمیوں کی کچھ پرواہ کرتا ہوں، تو بھی یہ اس لیے کہ یہ بیوہ مجھے ساتھی ہے، میں اس کا انصاف کروں گا. کیا کروں گا؟ میں اس کا انصاف کروں گا. ایسا نہ ہو کہ یہ بار بار آ کر آخر کو میرا ناک میں دم کر دے. خداوند نے کیا کہا؟ سنو، یہ بے انصاف قاضی کیا کہتا ہے، پس کیا خدا اپنے برگزیدوں کا انصاف نہ کرے گا جو رات دن اس سے فریاد کرتے ہیں، اور کیا وہ ان کے بارے میں دیر کرے گا؟ میں تم سے کہتا ہوں کہ وہ جلد ان کا انصاف کرے گا. کیا کرے گا؟ جلد ان کا انصاف کرے گا، کہ ان کی دعاؤں کو جلد سنا جائے گا. اگر میرے لوگ مجھ سے دعا کریں گے تو میں ان کی سنوں گا، میں ان کی دعا کو سنوں گا، کیونکہ میں برگزیدہ ہوں، میں پاک ہوں، اور میں دعا کا جواب ہوں. اس لیے کلام مقدس لکھا ہے پہلا یوحنا اس کے پہلی باب اس کے 5ویں آیت مبارکہ میں لکھا ہے، اس سے سن کر جو پیغام ہم تمہیں دیتے ہیں وہ یہ ہے کہ خدا نور ہے اور اس میں ذرا بھی تاریکی نہیں. اگر ہم کہیں کہ ہماری اس کے ساتھ شراکت ہے اور پھر تاریکی میں چلے تو ہم جھوٹے ہیں اور حق پر عمل نہیں کرتے. اور اگر نور میں چلے کہ جس طرح وہ نور میں ہے تو ہماری اس کے ساتھ شراکت ہے. اور اس کے بیٹے یسوع کا خون ہمیں تمام گناہوں سے پاک کرتا ہے. کتنے گناہوں سے؟ تمام گناہوں سے پاک کرتا ہے. اور جب ہم پاک ہو جاتے ہیں تو پھر خدا ہم سے کیا کہتا ہے؟ جو غالب آئے میں اسے اس زندگی کے درخت میں جو خدا کے فردوس میں ہے پھل کھانے کو دوں گا. پہلے درخت کے لیے جو زندگی کا درخت تھا جو باغ عدن میں تھا، اس میں سے پھل کھانے کو خدا نے آدم کو نہ دیا، بلکہ کیا کیا؟ وہاں پر شعلہ زن تلواروں کو رکھ دیا، کیونکہ آدم ناپاکی میں تھا. اور جب ہم یہاں دیکھتے ہیں تو پھر پھل پہ بات آ جاتی ہے. پھر وہی پھل کہ جو غالب آئے میں اسے اس زندگی کے درخت میں سے جو خدا کے فردوس میں پھل کھانے کو دوں گا. اور پھر کیا وعدہ ہے؟ جو غالب آئے اس کو دوسری موت سے نقصان نہ پہنچے گا. اور جو غالب آئے میں اسے اس پوشیدہ من میں سے دوں گا اور ایک سفید پتھر دوں گا. اس پتھر پر ایک نیا نام لکھا ہوا ہوگا جسے اس کے پانے والے کے سوا کوئی نہ جانے گا. جو غالب آئے، جو توجہ کرے، جو میری راہوں پر چلے، جو مجھے اپنے دل میں رکھے، جو اس شریعت کی کتاب کو رات اور دن اس پر دھیان کرے، جو اس پر متوجہ ہو، وہ اس کا کیا ہوگا؟ جو غالب آئے اور جو میرے کاموں کے موافق آخر تک عمل کرے میں اسے قوموں پر اختیار دوں گا، اور وہ لوہے کے عصا سے ان پر حکومت کرے گا، جس طرح میں غالب آ کر اپنے باپ کے ساتھ اس کے تخت پر بیٹھ گیا. جس طرح کمہار کے برتن چکنا چور ہو جاتے ہیں، چنانچہ میں نے بھی ایسا اختیار اپنے باپ سے پایا ہے. میں بنانے کا اختیار دوں گا، میں اسے دوبارہ تعمیر کرنے کا اختیار دوں گا، میں اسے کھاڑنے کا اختیار دوں گا.
जब हम देखते हैं तो लिखा है जो गालिब आए उसे इसी तरह सफेद पोशाक पहनाई जाएगी, और मैं उसका नाम किताब याद से हरगिज़ ना काटूंगा, बल्कि अपने बाप और उसके फरिश्तों के सामने उसके नाम का इकरार करूंगा। और इसीलिए जब हम जो आज का हवाला है उसी लिए उसमें लिखा है कि जो गालिब आए मैं उसे अपने साथ अपने तख्त पर बिठाऊंगा, जिस तरह मैं गालिब आकर अपने बाप के साथ उसके तख्त पर बैठ गया। जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। आज हमने देखना है कि हमने किस चीज पर किस तरीके से गालिब आना है, हमने किस तरीके से शैतान को शेर करना है, हमने किस तरीके से हमने खुदा के कलाम पर तवज्जो करनी है, हमने किस तरीके से दुआ में रहना है, हमने किस तरीके से अपने घर में दिए को जलाए रखना है, हमने किस तरीके से इस खुदा के कलाम को रोशन अपने घर में रखना है। क्योंकि कलाम सभी के घर में है, लेकिन जब पढ़ेंगे तो फिर ये कलाम मुकद्दस है, और जब हम इसको पढ़ते नहीं तो फिर आम किताब है, क्योंकि हमने पढ़े नहीं, ये मुकद्दस कलाम पढ़ा हुआ। खुदा के कलाम का पढ़ा और सुना और समझा और कबूल किया जाना हम सबके लिए बायस से बरकत हो।